अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आज हम एक ऐसी जर्नी पर चलने वाले हैं जो शुरू होती है एक घर से और पहुंचती है दुनिया के सारे आसमानों तक। ये जर्नी है वही की जर्नी। कैसे आई पहली आयत, कैसे महसूस किया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस इल्हाम को, और कैसे ये पैगाम सिर्फ एक कौम तक नहीं बल्कि पूरी दुनिया तक पहुंचा। आज के वीडियो में हम सही बुखारी की उन 7 रिवायातों को देखेंगे जो वही के सफ़र को स्टेप बाय स्टेप समझाती हैं। चलिए शुरू करते हैं। हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाहु अन्हु से रिवायत है, बयान करते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, आप फरमाते थे, सवाब के तमाम काम नीयतों पर मौकूफ़ है और हर आदमी को उसकी नीयत ही के मुताबिक सवाब मिलेगा। फिर जिस शख्स ने हिजरत अल्लाह और उसके रसूल अलैहि वसल्लम की खातिर की तो उसकी हिजरत अल्लाह और उसके रसूल अलैहि वसल्लम की तरफ जाती है, और जिसने दुनिया कमाने या किसी औरत से शादी की नीयत से वतन छोड़ा तो उसकी हिजरत उसी चीज़ के लिए है जिसके लिए उसने हिजरत की होगी। दोस्तों, ये हदीस इतनी अजीम है कि इमाम बुखारी रहमहुल्लाह ने अपनी किताब का आगाज़ ही इससे किया। इसका एक लफ्ज़ इनमा बस है जो अरबिक में हद बंदी के लिए आता है। मतलब ये कि आमाल का पूरा दरोमाद सिर्फ और सिर्फ नीयत पर है। नीयत दिल की हालत का नाम है, वो पोशीदा इरादा जो अल्लाह ही देख सकता है। आपका क्या इरादा है, आपका मंसूबा क्या है, आपका अंजाम वही होगा। इस हदीस को समझने के लिए मिसालें देखते हैं। नमाज, 2 लोग एक साथ नमाज पढ़ रहे हैं, एक का दिल अल्लाह की तरफ है, दूसरा दिखावा कर रहा है। ज़हीरी अमल एक लेकिन कबूलियत की दुनिया अलग। हिजरत का मिसाल, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वही बताया जो हमारे सामने है। एक शख्स मदीना इसलिए आया कि उसकी ज़िंदगी बच जाए और उसका ईमान बचा रहे। दूसरा आया कि वहाँ उसका कारोबार अच्छा चलेगा या उसकी महबूबा से शादी हो जाएगी। दोनों ने घर छोड़ा, लेकिन आखिरत में उनका अंजाम उनकी नीयत के मुताबिक होगा। ये सिर्फ हिजरत तक महदूद नहीं, हर अमल, रोज़ा, हज, खिदमत, तालीम, सब का सवाब इसी नीयत पर मुनहसर है। हम इस हदीस से अपनी ज़िंदगी में क्या सीखें? इखलास, हर काम सिर्फ अल्लाह की रज़ा के लिए करें। दुनिया की तारीफ़ या बदनामी से ऊपर उठकर अपने आप से सवाल, कभी भी कोई अच्छा काम करते वक्त अपने से पूछें, मैं ये क्यों कर रहा हूँ, किसके लिए कर रहा हूँ। मुंदनी कामों को भी इबादत बना सकते हैं। आप काम कर रहे हैं, घर चल रहे हैं, बच्चों की परवरिश कर रहे हैं। अगर नीयत ये है कि आप हलाल रिज़्क कमाएं और अपने फ़र्ज़ अदा करें तो ये भी इबादत बन सकता है। सही बुखारी 2। हज़रत आयशा रदी अल्लाह अन्हा से रिवायत है कि हज़रत हारिस बिन हिशाम रदी अल्लाह अन्हो ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, या रसूलुल्लाह, आप पर वही कैसे आती है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कभी तो वही आने की कैफियत घंटी की तरह होती है और ये कैफियत मुझ पर बहुत गिरान मुश्किल गुजरती है। फिर जब फरिश्ते का पैगाम मुझे याद हो जाता है तो ये रुक जाती है, और कभी फरिश्ता इंसानी शक्ल में मेरे पास आकर मुझसे हम कलाम होता है और जो कुछ वो कहता है मैं उसे महफूज याद कर लेता हूँ। फिर हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं, मैंने सख्त सर्दी के दिनों में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि जब वही आती तो उसके मौकूफ़ पर आपकी पेशानी से पसीना फूट पड़ता था। दोस्तों, इस हदीस में वही के आने के 2 मुख्तलिफ तरीके बयान किए गए हैं। पहला तरीका, जिसमें आवाज़ घंटी की तरह आती थी, ये एक शदीद हाल था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बोझ महसूस होता, आपकी ज़ात इस इलाही अमल में पूरी तरह शामिल हो जाती, इतना कि ठंडी में भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशानी से पसीना टपक पड़ता था। ये इस बात की दलील है कि वही कोई आम ख्वाब या वजद नहीं बल्कि एक हकीकी, शदीद और मुश्किल अमल था। दूसरा तरीका, जिसमें हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम इंसान की शक्ल में आते थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बातचीत करते थे, इसने आसानी होती और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर लफ्ज़ याद कर लेते थे। इस सूरतें इस बात की गवाही देती हैं कि कुरान की हिफाजत का काम कैसा महफूज था। हर लफ्ज़,
हर हर्फ बराबर उतारता और महफूज होकर आज तक हमारे पास है। इस हदीस से हम क्या सीखते हैं? वही का मुकद्दस और शदीद अमल। इससे ये यकीन पैदा होता है कि कुरान अल्लाह का कलाम है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हकीकतन उतरा, कोई इंसानी ख्याल या तरतीब नहीं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकलीफ़ और कुर्बानी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये तकलीफ़ उठाई ताकि ये पैगाम इंसानियत तक पहुँचे। इससे आपकी अज़मत और आपकी मुश्किलात का अंदाज़ा होता है। इल्म का मुस्तहकम सिलसिला, वही के आने का ये तफसीली बयान इस बात की दलील है कि हदीस का इल्म कितना महफूज और सही तरीक़ों से आया है। शुक्र का जज्बा, आज हम आसानी से कुरान पढ़ लेते हैं, पर इसके आने का सफ़र कितना मुश्किल था, इसको कभी नहीं भूलना चाहिए। तसव्वुर कीजिए एक अकेला इंसान एक पहाड़ की चोटी पर, एक खामोश फार में, और फिर यकयक आसमान से एक नूर उतरता है जो इंसानियत की तारीख बदल कर रख देगा। आज की वीडियो दुनिया की सबसे अजीम और आखिरी हिदायत कुरान हकीम के नुज़ूल की शुरुआत का वाक़या है। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा की ज़ुबानी सही बुखारी की वो अजीम रिवायत जो बताती है कि कैसे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहली वही नाजिल हुई। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही की इब्तिदा सच्चे ख्वाबों की शक्ल में हुई। आप जो कुछ ख्वाब में देखते वो सुबह की सफ़ेदी की तरह पूरा हो जाता। फिर आपको तन्हाई पसंद आ गई, आप गारे हिरा में इबादत के लिए चले जाते, कई कई रातें वहीं गुजर देते अपने साथ ले जाने का सामान लेकर। फिर हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा के पास वापस आते और फिर से उतने ही दिन के लिए जाते। आखिर वो लम्हा आ ही गया। एक रोज़ जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे हिरा में थे, यकयक हक आ गया। एक फ़रिश्ते जिब्रील अलैहिस्सलाम ने आकर कहा, पढ़ो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं पढ़ा हुआ नहीं हूँ। फ़रिश्ते ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पकड़कर इतना ज़बरदस्ती से छापा कि आपकी सांस कटने लगी। फिर छोड़कर फिर कहा, पढ़ो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर वही जवाब दिया। ये मौका तीसरी बार आया जब तक फ़रिश्ते ने वो अजीम कलिमात नहीं सुना दिए जो आज तक जिंदा हैं। इक़रा बिस्मी रब्बिकल लज़ी खलक, खलकल इंसाना मिन अलक, इक़रा व रब्बुकल अकरम। पढ़ो अपने रब के नाम से जिसने पैदा किया, जिसने इंसान को खून के लोथेरे से पैदा किया। पढ़ो और तुम्हारा रब बड़ा करीम है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन आयत को लेकर वापस आए। आपका दिल धड़क रहा था। आपने हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा से कहा, मुझे चादर उठा दो, मुझे चादर उठा दो। जब आप ठंडे हुए तो आपने फरमाया, मुझे अपनी जान का डर है। लेकिन हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा, आपकी हमदर्द और सबसे पहली मोमिना, बोली, कतन नहीं, अल्लाह की कसम, अल्लाह आपको कभी रुस्वा नहीं करेगा। आप रिश्तेदारी निभाते हैं, कमज़ोर का बोझ उठाते हैं, मोहताजों को कमा कर देते हैं, मेहमानों की खिदमत करते हैं और हक के मामले में आने वाली तकलीफ में मदद करते हैं। उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हौसला बढ़ाया। उनका ईमान आपकी ज़ात की पकीज़गी पर इतना पक्का था। फिर हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने चाचाज़ाद भाई वर्का बिन नौफल के पास ले गईं, जो ईसाई हो चुके थे। जब वर्का ने वाक़या सुना तो उन्होंने आंखें भर आते हुए कहा, ये तो वही नामूस, वही लाने वाला फ़रिश्ता है जिसे अल्लाह ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल फरमाया था। काश मैं आपके ज़माने नबुव्वत में जवान होता, काश मैं उस वक्त तक जिंदा रहूं जब आपकी कौम आपको निकाल देगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, क्या वो मुझे निकाल देंगे? वर्का ने कहा, हाँ, जो भी इस तरह का पैगाम लेकर आया उससे दुश्मनी की गई, और अगर मैं आपका ज़माना देखूं तो पूरी मदद करूंगा। दोस्तों, इस वाक़या से हम क्या सीखते हैं? नबुव्वत की आमद, ये वो दौरे आगाज़ है जहाँ से इंसानियत की हिदायत का आखिरी सिलसिला शुरू होता है। खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा का किरदार, पहला सबसे बड़ा और सबसे अजीम ईमान एक औरत का था। उनकी हिम्मत, समझ और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इत्मीनान ने इस दीन की बुनियाद रखने में अहम हिस्सा अदा किया। तकलीफ़ का आगाज़, वर्का का अंदाज़ा सही था। पैगाम हक लाने वालों को तकलीफ़ों का सामना करना ही पड़ता है।
नबूवत का आवाज़ ही मुश्किलात के एहसास से हुआ। कुरान की हिफाजत। पहली आयत इक़रा पढ़ो थी। इल्म, तालीम और खुदा की किताब पढ़ने का हुक्म सबसे पहले आया। इसी से इस दीन की बुनियाद है। सही बुखारी 4। क्या आपने कभी सोचा है कि गारे हिरा में पहली वही के बाद क्या हुआ? पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहली आयत इक़रा उतरने के बाद दावत का आगाज़ किस तरह हुआ? आज हम सही बुखारी की एक नहायत अहम रिवायत पर बात करेंगे। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला अंसारी से मंसूब है, जिसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद अपने ऊपर दावत के पहले हुक्म के नुज़ूल का दृश्य बयान फरमाया है। अन जाबिर इब्न अब्दुल्लाह अल अंसारी अन्नहु समिअ नबिय्या यकुस्सु क़िस्सता नुज़ूलिल वही फ़क़ाला बैना अना अमशी। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला अंसारी रज़ी अल्लाहु अन्हु से रिवायत है, उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बानी बंदिश वही का वाक़या सुना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया, एक रोज़ मैं रास्ते से गुज़र रहा था कि अचानक मुझे आसमान की तरफ से एक आवाज़ सुनाई दी। मैंने सर उठाया तो देखा कि वही फ़रिश्ता जिब्राईल अलैहिस्सलाम जो मेरे पास गारे हिरा में आया था, आसमान और ज़मीन के दरमियान एक कुर्सी पर बैठा हुआ है। मैं उसे देखकर सख्त दहशत ज़दा हो गया। घर लौटकर मैंने अहले खाना से कहा, मुझे चादर ओढ़ाओ, मुझे चादर ओढ़ाओ। उन्होंने मुझे चादर ओढ़ा दी। उस वक्त अल्लाह ताला ने वही नाजिल की, अय्युहल मुद्दस्सिर कुम फ़अन्ज़िर व रब्बका फ़कब्बिर व सियाबका फ़ताहिर व रुज्ज़ा फ़हजुर। ये आयतें हैं सूरह अल मुद्दस्सिर की। ऐ चादर लपेट कर सोने वाले, उठो और डराओ, अपने रब की बरियाई बयान करो, अपने कपड़े पाक रखो और गंदगी बुत परस्ती से दूर रहो। दोस्तों, ये वाक़या हमें 3 अहम बातें समझा रहा है। पहली, वही का नुज़ूल एक हकीकी और शदीद अमल था। फरिश्ता आसमान और ज़मीन के दरमियान एक कुर्सी पर तशरीफ़ लाए। ये एक अजीम मौका था। दूसरी, इंसानी फितरत, जब कोई बोझ आए, कोई अजीम जिम्मेदारी सामने हो, तो इंसान पहले अपने आप में समेटा चाहता है। इसीलिए आपने आपको चादर मांगी, लेकिन अल्लाह का हुक्म था कि चादर छोड़कर उठो। तीसरी, दावत के आगाज़ के पहले 3 चीज़ें ज़रूरी हैं। तज़किया नफ्स, अपने कपड़े पाक रखना, ज़ाहिरी और बातिनी दोनों पकी। तौहीद का ऐलान, रब की तकबीर, शिर्क से इज्तिनाब, गंदगी से दूरी। इस आयत के बाद आया, फिर नुज़ूल वही में तेज़ी आ गई और लगातार नाजिल होने लगी। मतलब ये था कि अब दावत का आगाज़ हो चुका था। अब सिर्फ इक़रा पढ़ो नहीं, बल्कि कुम फ़अन्दिर उठो और डराओ का ज़माना था। ये वाक़या हमें बता रहा है कि अजीम कामों के लिए पहले अपने आप को तैयार करना ज़रूरी है, खुदा पर भरोसा रखना ज़रूरी है, और फिर दुनिया के सामने हक़ का पैगाम लाने में किसी भी मुश्किल से घबराना नहीं है। आज हम इस हदीस से क्या सीखें? जिम्मेदारी से ना भागें। जब भी कोई अजीम काम सामने आए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, अंदर से तैयारी करें, फिर उठ खड़े हों। तज़किया पहले, बैरूनी सफाई के साथ अंदरूनी पाकी भी ज़रूरी है। दिल के गिलाज निकालने होंगे। तौहीद का ऐलान, हर काम का आगाज़ तकबीर से हो। अल्लाहु अकबर कहकर काम शुरू करें। गंदगी से बिजाई, हर किस्म की गंदगी, शिर्क, बुराइयां, गुनाह से दूर रहें। सही बुखारी। दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि कुरान हकीम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कैसे नाजिल हुआ और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे याद करते थे? आज हम ऐसी ही एक निहायत दिलचस्प रिवायत लेकर आए हैं जो हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाहु अन्हुमा से सही बुखारी में मौजूद है। इसमें वही के दौरान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोशिश, अल्लाह का हुस्न करम और कुरान की हिफाजत का वादा बयान हुआ है। ये वाक़या सीरा अल-क़ियामा की इन आयात की तफसीर में आता है। आए नबी, इस वही को जल्दी जल्दी याद करने के लिए अपनी ज़बान को हरकत ना दो। इसको जमा करना और पढ़ा देना हमारी जिम्मेदारी है। फिर जब हम पढ़ चुके तो हमारे पढ़ने की पैरवी करो। फिर उसका बयान करना भी हमारा काम है। अब सुनिए, हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाहु अन्हु इसकी तफसीर किस अंदाज में फरमाते हैं। हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाहु अन्हु फरमाते हैं,
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن اترتے وقت اسے جلدی یاد کرنے کے لیے اپنے ہونٹ ہلایا کرتے تھے، اور اس مشکل مشقت سے آپ کو کافی تکلیف ہوتی تھی۔ حضرت ابن عباس نے خود کہا، میں ہونٹ ہلا کر اس طرح دکھاتا ہوں جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہلاتے تھے۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے نبی، اس وحی کو جلدی یاد کرنے کے لیے اپنی زبان کو حرکت نہ دو، اس کو دل میں جمع کرنا اور پڑھانا ہماری ذمہ داری ہے۔ پھر حضرت ابن عباس تفسیر بتاتے ہیں، پھر جب ہم پڑھ چکیں تو ہمارے پڑھنے کی پیروی کرو، یعنی خاموشی سے کان لگا کر سنتے رہو۔ پھر اس کا بیان کرنا بھی ہمارا کام ہے، یعنی اس کا مطلب اور تفسیر سمجھا دینا بھی ہماری ذمہ داری ہے۔ حضرت ابن عباس آگے فرماتے ہیں، ان آیات کے نزول کے بعد جب حضرت جبریل علیہ السلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آکر قرآن سناتے تو آپ کان لگا کر غور سے سنتے رہتے۔ جب وہ چلے جاتے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسی طرح پڑھتے جس طرح حضرت جبریل نے پڑھا تھا۔ یہ منظر ہمیں کون سی عظیم حکمت دیتا ہے، اللہ کا خود قرآن کی ذمہ داری لینا۔ اللہ نے رسول علیہ السلام کو تسلی دی کہ قرآن کو جمع کرنا اور پڑھانا ہمارا کام ہے۔ اسی وعدہ الہی کی بدولت قرآن آج تک محفوظ ہے۔ سنت نبوی، غور سے سننا پھر پڑھنا، پہلے پوری توجہ سے سنو، سمجھو، پھر دہرائیو، یہی تعلیم کا بہترین طریقہ ہے۔ تسلی اور توکل۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جلدی اور مشکل کا احساس اللہ کو تھا، اور اس پر ہی ان کی مشکل کا حل نازل ہوا۔ دوستو، یہ صرف ایک تاریخی واقعہ نہیں بلکہ ہمارے لیے بھی ایک زندگی کا سبق ہے، قرآن کی تعلیم کا طریقہ۔ ہم بھی قرآن کو ایسے ہی غور و فکر سے سنیں، سمجھیں، پھر دہرائیں۔ بس رتہ لگانے سے کام نہیں چلے گا۔ عبادت میں جلدی اور بے چینی سے پرہیز۔ کبھی کبھی ہم نماز یا دعا میں بھی جلدی محسوس کرتے ہیں۔ اس حدیث سے سبق ملتا ہے کہ تحمل اور تمکینی سے کام لیں، یقین رکھنا کہ اللہ مدد کرے گا۔ اگر آپ کسی نیک کام میں لگے ہیں اور مشکل محسوس ہو رہی ہے، یاد رکھیں اللہ نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مشکل آسان کی تو آپ کی بھی آسان کرے گا، بس نیت اور توکل صحیح ہو۔ دوستو، رمضان کا مہینہ رحمت، مغفرت اور قرآن کا مہینہ ہے، لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ اس مہینے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا صلاحیت اور سخاوت کا کیسے حال ہوتا تھا؟ آج کی حدیث ہمیں وہی بتائے گی۔ یہ ہے صحیح بخاری کی 6 حدیث، حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما کی زبانی۔ آؤ سنتے ہیں۔ ابن عباس رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ سب لوگوں سے زیادہ سخی تھے، خصوصاً رمضان میں۔ جب حضرت جبریل علیہ السلام سے آپ کی ملاقات ہوتی تو بہت سخاوت کرتے، اور حضرت جبریل علیہ السلام رمضان المبارک میں ہر رات آپ سے ملاقات کرتے اور قرآن مجید کا دور فرماتے۔ الغرض حقیقت یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ صدقہ کرنے میں کھلی ہوا، آندھی سے بھی زیادہ تیز رفتار ہوتے۔ دوستو، اس چھوٹی سی حدیث میں 3 عظیم سباق چھپے ہوئے ہیں۔ پہلا، آپ صلی اللہ علیہ ہر وقت سخی تھے، لیکن رمضان میں یہ صفت چند گنا بڑھ جاتی تھی۔ کیونکہ اس مہینے میں رحمت کا سما ہوتا ہے اور آپ کا دل رحمت بن کر لوگوں تک پہنچتا تھا۔ دوسرا، ہر رات حضرت جبرائیل علیہ السلام کا آنا اور قرآن کا دور کرانا، یہ بتاتا ہے کہ رمضان قرآن کا مہینہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ اس مہینے میں قرآن کے ساتھ اپنا رشتہ اور بھی مضبوط کرتے تھے۔ تیسرا، آپ کی صدقہ دینے کی رفتار کا تصور دیجئے، کھلی ہوا، تیز آندھی سے بھی تیز، مطلب آپ دینے میں کسی تکلف، دیری یا سوچ وچار کے بنا فوراً عطا فرماتے۔ تو اس حدیث سے ہم اپنے لیے کیا سیکھتے ہیں؟ رمضان کو مہینہ قرآن بنائیں۔ جس طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر رات قرآن کا دور کرتے تھے، ہم بھی اس مہینے میں اپنا قرآن سے تعلق بڑھائیں، تلاوت، ترجمہ، تفسیر سے جڑیں، سخاوت کی رفتار تیز کریں۔ ہمیں بھی ایسی سخاوت سیکھنی ہے جو آندھی سے بھی تیز ہو، فوراً دینا، چھپ کر دینا، بنا دکھاوے کے دینا، افطار کرانا، زکوٰۃ دینا، خیرات کرنا، ان میں سستی نہیں، جلدی کریں۔ نیت کی صافگی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سخاوت کا سوتا صرف اللہ کی رضا تھا۔ ہمیں بھی اپنا مقصد صرف اللہ کی خوشی رکھنا چاہیے، لوگوں کی تعریف نہیں۔ یاد رہے، رمضان محبت کا مہینہ ہے۔ جس طرح ہوا ہر چیز کو گہرائی تک چھو جاتی ہے،
ایسی ہی ہماری سخاوت بھی ہونی چاہیے، ہر دل تک پہنچے، ہر ضرورت کو پوری کرے، اور جس طرح ہوا کسی کا انتظار نہیں کرتی، ویسے ہی ہمارا امداد کا ہاتھ بھی کسی تعلق، شرم و حیا یا انتظار کے بنا آگے بڑھنا چاہیے۔ صحیح بخاری 7۔ دوستو، ایک ایسی ملاقات کا واقعہ جہاں دنیا کے سب سے بڑے سلطان نے ایک ایسے شخص کے بارے میں پوچھا جس سے وہ کبھی ملا تک نہیں تھا، ایک سوال جواب جو دنیا کی تاریخ کا رخ موڑنے والا تھا۔ یہ ہے حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما کی زبانی وہ قصہ جب روم کا بادشاہ ہیراکلیس نے قریش کے سردار ابو سفیان سے ایک نئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جانچنا شروع کیا۔ ہجری 7 کا وقت ہے، حدیبیہ کا صلح نامہ ہو چکا ہے۔ اس امن کے دوران قریش کا ایک تجارتی قافلہ شام، سیریا جا رہا ہے، جس کے سرکار ہیں ابو سفیان رضی اللہ عنہ۔ تبھی انہیں اعتراض کے ساتھ بلاوا آتا ہے روم کے بادشاہ ہیراکلیس کے دربار کا۔ ہیراکلیس نے انہیں اور ان کے ساتھیوں کو بلایا، کیوں؟ وہ ایک خبر سن چکا تھا، ایک نئے نبی کا عرب میں ظہور۔ اس نے اپنے ترجمان سے کہا، ان میں سے وہ شخص مجھ سے سب سے زیادہ قریب کون ہے جس نے اپنے آپ کو نبی کہنا شروع کیا ہے؟ ابو سفیان نے کہا، میں۔ پھر ہیراکلیس نے انہیں اپنے قریب بٹھا کر ایک عجیب انٹروگیشن شروع کی۔ ہیراکلیس کا پہلا سوال، اس کا نسب کیسا ہے؟ ابو سفیان، اونچے نسب کا ہے۔ ہیراکلیس، کیا اس سے پہلے تم میں کسی نے ایسی بات کہی تھی؟ نہیں۔ کیا اس کے بزرگوں میں کوئی بادشاہ تھا؟ نہیں۔ اس کے پیروکار کمزور ہے یا امیر؟ کمزور۔ کیا ان کی تعداد بڑھ رہی ہے یا گھٹ رہی ہے؟ بڑھ رہی ہے۔ کیا کوئی اس دین میں داخل ہونے کے بعد مرتد ہو جاتا ہے؟ نہیں۔ کیا تم اسے کبھی جھوٹا کہتے تھے؟ نہیں۔ کیا وہ عہد شکنی، وعدہ خلافی کرتا ہے؟ نہیں۔ آخر میں ہیراکلیس نے پوچھا، وہ تمہیں کیا حکم دیتا ہے؟ ابو سفیان نے وہ کلمہ بیان کیا جو ایمان کی بنیاد ہے۔ وہ کہتا ہے، اللہ کی عبادت کرو، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو، نماز پڑھو، سچ بولو، پاک دامنی سے رہو۔ پھر ہیراکلیس نے اپنے ترجمان سے کہا، ابو سفیان سے کہہ دو کہ میں تمہارے جوابوں سے کیا سمجھا، پیغمبر ہمیشہ اونچے نسب میں سے ہی آتے ہیں۔ اگر پہلے کسی نے ایسا دعویٰ کیا ہوتا تو میں کہتا یہ پرانی بات دہرا رہا ہے، پر یہ نیا دعویٰ ہے۔ پیغمبر کے پیروکار ہمیشہ کمزور لوگ ہوتے ہیں۔ ایمان کا یہی حال ہوتا ہے، وہ دل میں سما جاتا ہے، پھر نکلتا نہیں۔ پیغمبر دھوکہ نہیں دیتے۔ پھر ہیراکلیس نے وہ عظیم بات کہی جو قیامت تک کے لیے لکھ دی گئی، اگر جو تم نے بتایا ہے سچ ہے تو یہ شخص بہت جلد اسی جگہ کا مالک ہو جائے گا جہاں میرے یہ دونوں قدم ہیں۔ میں جانتا تھا کہ ایک نبی آنے والا ہے، لیکن میرا خیال نہ تھا کہ وہ تم لوگوں میں سے ہوگا۔ اگر مجھے یقین ہوتا کہ میں اس کے پاس پہنچ سکتا تو میں اس کی ملاقات کی ساری مشقتیں اٹھاتا۔ اگر میں اس کے پاس ہوتا تو میں ضرور اس کے پاؤں دھوتا۔ اسی دربار میں ہیراکلیس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ خط پڑھا جو آپ نے اس کے پاس بھیجا تھا، جس میں لکھا تھا، بسم اللہ کے بندے اور اس کے رسول محمد کی طرف سے، ہیراکلیس کے نام، اسلام قبول کر لو، سلامت رہو گے، اللہ تمہیں دوہرا اجر دے گا، اگر انکار کیا تو تیری ساری رایا کا گناہ بھی تیرے اوپر ہوگا۔ ہیراکلیس نے حق کو پہچان لیا تھا، لیکن اس کے گرد کے سردار، اس کی قوم، وہ تیار نہیں تھے۔ جب اس نے انہیں اسلام کی دعوت دی تو وہ جنگلی گدھوں کی طرح دروازوں کی طرف دوڑ پڑے جو بند تھے۔ ہیراکلیس نے محسوس کیا، اگر میں ایمان لاتا ہوں تو یہ لوگ مجھے مار ڈالیں گے۔ اس نے اپنی سطح اور اپنے تخت کو بچانے کا فیصلہ کیا، حق کو قبول کرنے کا نہیں۔ دوستو، اس حدیث سے ہم کیا سیکھتے ہیں؟ حق کی نشانیاں۔ ہیراکلیس ایک غیر مسلم صرف عقل اور لاجک سے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی سچائی تک پہنچا۔ سچی دعوت کی نشانیاں وہی ہیں: اعلیٰ اخلاق، دعوت کی تعداد میں اضافہ، ایمان کی پختگی، دنیا ورسز حق کا فیصلہ۔ ہیراکلیس نے حق کو جانا لیکن اس پر عمل نہیں کیا۔ دنیا کا تخت اس کے لیے آخرت سے بھاری ہو گیا۔ یہ ہم سب کے لیے عظیم سبق ہے۔ دعوت حق کا انداز دیکھیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دشمن تک خط بھیجا۔ دعوت ہر ایک کو دی جاتی ہے، چاہے وہ کتنا ہی بڑا بادشاہ کیوں نہ ہو۔ ابو سفیان کا ٹرانسفارمیٹیو ایکسپیرینس، وہی ابو سفیان جو مسلمانوں کے سخت دشمن تھے، ان کی یہ ملاقات
ان کے دل پر گہرا اثر چھوڑ گئی۔ آخر کار وہ بھی اللہ کے فضل سے مسلمان ہو گئے۔ دوستوں، یہ تھا وحی کا سفر، ایک گھر سے شروع اور پوری دنیا تک پہنچا۔ اس میں ہم نے سیکھا نیت کی اہمیت، ہر کام نیت سے ہے۔ وحی کا مشکل عمل، نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر کتنا بوجھ تھا۔ سچائی کی نشانی، ہر ٹیسٹ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کیریکٹر سپریم تھا۔ قرآن کی حفاظت، ہر لفظ محفوظ رہا۔ دعوت کا پیغام دنیا تک پہنچانا تھا۔ آج ہم آسانی سے قرآن پڑھتے ہیں، لیکن اس کے پیچھے کتنی مشکلیں، کتنی سختیاں، کتنی محنت تھی، یہ سوچ کر ہمیں اپنے ایمان کی قدر کرنی چاہیے۔ اللہ حافظ۔